जब से पाकिस्तानी हुकूमत ने भारतीय एयरलाइंस के लिए अपने फिजाई हदूद बंद की है, उस दिन से भारतीय एविएशन इंडस्ट्री तबाही के धाने पर पहुंच चुकी है। आज 40 दिन मुकम्मल हो चुके हैं और भारतीय एविएशन इंडस्ट्री ने भारतीय हुकूमत के सामने हाथ जोड़ दिए हैं कि इस मसले का कोई हल निकाला जाए, क्योंकि अब हमारे लिए ऑपरेशंस जारी रखना मुमकिन नहीं रहा। तमाम एयरलाइंस को मुश्तरका तौर पर रोजाना 1 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान हो रहा है, जबकि एयर इंडिया की बात की जाए तो उसको रोजाना 65 करोड़ 64 लाख रुपए पाकिस्तानी का नुकसान हो रहा है। और 40 दिन में अब तक सिर्फ एयर इंडिया को 27 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान हो चुका है। आज एयर इंडिया के सीईओ ने भारतीय हुकूमत को लेटर लिखा है और कहा है कि खुदारा हमें तबाही से बचा लीजिए। मैं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। पाकिस्तान ने हालिया कशीदगी में 23 अप्रैल को भारत को अपनी फिजाई हदूद इस्तेमाल करने से मना कर दिया था, जिसके बाद से भारतीय एयरलाइंस को पाकिस्तान के ऊपर से गुजरने की इजाजत खत्म हो गई। इस वजह से हर एयरलाइन को हर परवाज के लिए, एक परवाज के लिए $15,000 इजाफी खर्च करना पड़ा है। यानी कि अगर भारत से कोई परवाज उड़ती है और उसे ईरान जाना है, उसे अफगानिस्तान जाना है, उसे सेंट्रल एशिया जाना है, उसे यूरोप के किसी मुल्क जाना है, उसे मिडिल ईस्ट जाना है, उसको अमेरिका जाना है, कनाडा जाना है, उसको जनूबी अमेरिका के किसी मुल्क जाना है, उसे अफ्रीका के किसी मुल्क जाना है, तो वो हर परवाज के लिए $15,000 इजाफी खर्च करेगा। इसके अलावा हर परवाज का दौरानिया 2 घंटे से 3.5 घंटे भी ज्यादा हो चुका है। यानी पिछला जो टाइम अगर 15 घंटे था तो अब 17 घंटे हो गया है। अगर वो 10 घंटे था तो वो 12 से 13.5 घंटे परवाज का दौरानिया हो चुका है। यानी कि हर परवाज के लिए इजाफी फ्यूल खर्च हो रहा है। और बाज़ औक़ात ये होता है कि वो दौरानिया इतना बढ़ जाता है कि उसको रीफ्यूलिंग के लिए किसी एयरपोर्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है। यानी अगर अमेरिका या कनाडा की कोई परवाज है और वो भारत से उड़ी है तो उसको मुमकिन है कि वियना में जाकर दोबारा से रीफ्यूलिंग करानी पड़े। अब वो वियना में जब वहां का रनवे इस्तेमाल करेगा, वहां पे खड़ा होगा जाके वो किसी जगह पर, तो वो उसके भी उसको चार्जेस देने पड़ेंगे, वहां फ्यूलिंग कराएगा। तो ये सारे अखराजात भारतीय एयरलाइंस को इस्तेमाल करने पड़े, अखराजात बर्दाश्त करने पड़े, जिससे उनकी वायबिलिटी मुतासर हो रही है। जो मुसाफिर हैं वो बहुत परेशान है, क्योंकि अल्टीमेटली सारा का सारा एक्सपेंस जो है मुसाफिर को बर्दाश्त करना पड़ा है, जिससे उनकी टूरिज्म इंडस्ट्री मुतासर हो रही है, वीजा इंडस्ट्री मुतासर हो रही है, ट्रैवल एजेंसियों का जो कारोबार है वो मुतासर हो रहा है। तमाम कारोबार इंपैक्ट बहुत ज्यादा है। आज एयर इंडिया के सीईओ ने भारतीय हुकूमत के सामने हाथ जोड़ दिए। उसने कहा भाई 40 दिन हो चुके हैं, 40 दिन में हम 27 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान उठा चुके हैं अब तक। और अगर ये और पाकिस्तान ने कम से कम 24 जून तक ये परवाजें बंद कर रखी हैं। अभी कम से कम आप गारंटी ये है कि 20 दिन तो और बंद रहेंगी, तो 20 दिन ये बंद रहती हैं तो कम से कम 40 अरब रुपए तक का नुकसान पाकिस्तानी का उनका हो सकता है, भारतीय सिर्फ एयर इंडिया का। और अगर पाकिस्तान ने पूरे साल के लिए ये फिजाई हदूद बंद रखी तो सिर्फ एयर इंडिया को इस फ्लाई जो ऑपरेशन की वजह से जो ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर उसके बढ़ेंगे वो 2 खरब 39 अरब रुपए, यानी 239 अरब रुपए इजाफी खर्च करने पड़ जाएंगे। दुनिया की कोई एयरलाइन इतना बड़ा खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकती। भारत खुश हो रहा है कि वो पाकिस्तान का कभी थोड़ा सा पानी रोक देता है, कभी डैम का स्पिलवे खोल दिया, कभी बंद कर दिया, उसको लग रहा है कि वो बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दे रहा है। असली नुकसान उसको पाकिस्तानी फिजाई हदूद बंद होने की वजह से हो रहा है। हालिया दिनों में अभी 4-5 दिन पहले मलेशियन एयरलाइन ने भी भारत के लिए अपने ऑपरेशन को बंद कर दिया था, जिससे भारत का जो मशरकी रूट था वो भी बहुत बुरी तरह मुतासर हुआ है। इसके अलावा जो भारत की जो दूसरी एयरलाइंस है जैसे इंडिगो है, विस्तारा है, वो भी बहुत बुरी तरह मुतासर हुई हैं और उनके लिए अपने फ्लाइंग ऑपरेशन को जारी रखना तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। ऐसे में सबकी शदीद ख्वाहिश है कि मजीद नुकसानात से बचने के लिए पाकिस्तान और भारत इकट्ठे बैठें, भारत अपने रवैये को तब्दील करे, भारत अपने साबिक़ा रवैये पर माफ़ी मांगे, माजरत करे, जो कशीदगी की वजूहात हैं उनको हल करने की कोशिश करे
اور یہ جو بہتان تراشی اور پاکستان پر حملہ کرنے کی جو اس کی خواہش ہے، وہ شوق اس کا 10 مئی کو پورا ہو چکا ہے، اس میں مزید گنجائش نہیں ہے. بھارت اب کبھی بھی حرکت نہیں کر سکتا. وہ زیادہ زیادہ پاکستان کا پانی کچھ دن کے لیے روک سکتا ہے. ڈیم بنانے کی اگر وہ کوشش کرے گا تو پاکستان نے وارن کر دیا ہے کہ وہ ڈیم آپ کا خواب ہی ہوگا. ہم اس کو ہٹ بھی کر سکتے ہیں، ہم اس کو سائبر اٹیک کے ذریعے اس کو نیست و نابود کر سکتے ہیں. اور دوسری جانب پاکستان کا جو پرانا اور سب سے آزمودہ اور سب سے زبردست دوست چائنا، اس نے بھی بھارت پر واضح کر دیا کہ اگر آپ نے پاکستان کا پانی ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی تو بھول جائیں کہ برہم پتر کا کوئی پانی آپ تک پہنچے گا یا دریائے ستلج کا کوئی پانی آپ تک پہنچ پائے گا. تو ایسے میں بھارت کے لیے آپشنز بہت لمیٹڈ ہیں. بھارت کو اگر اپنی ایویشن انڈسٹری کو بچانا ہے تو اس کو فوری طور پر کشیدگی کا خاتمہ کرنا پڑے گا. دوسری جانب پاکستان پہلے ہی جو انٹرنیشنل ایئر لائنز ہیں ان کو پاکستانی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دے چکا ہے. لیکن چونکہ بھارت کو بڑھ کے مارنے کی بہت زیادہ عادت ہے اور وہ جنگی جنون اور ہیجان ہر روز پیدا کرتا ہے اور وہ یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ بس آج ہم نے پاکستان پر حملہ کیا، ہم نے کل پاکستان پر حملہ کیا اور اب ہم جو ہے پاکستان کو نیست و نابود کر دیں گے، نعوذ باللہ. اور ایسی بڑی بڑی باتیں کرتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو پہلے بھی منہ کی کھانی پڑی. اب اس کی ایویشن انڈسٹری، خود ٹورزم انڈسٹری بہت بری طرح متاثر ہو رہی ہے. لوگ یہ تاثر بھارتی رویے کی وجہ سے لے رہے ہیں کہ یہاں حالات میں اب بھی بہت کشیدگی ہے. حالانکہ 10 مئی کے بعد اندرون خانہ بھارت کی اچھی طرح تسلی ہو چکی ہے. بھارت میں اب وہ دم خم نہیں رہا کہ وہ نیو نارمل بنانے کے چکر میں پاکستان کے کسی علاقے پر حملہ کرے. ایسے میں بھارت کی منہ کی جو فائرنگ ہے، جو بڑھ کے وہ مار رہا ہے، وہ ان کی ایویشن انڈسٹری اور ان کی ٹورزم انڈسٹری، ان کی ٹریول انڈسٹری، ہر ایک کو تباہ کرنے پر تلی ہوئی ہے. اور اب پاکستان کے لیے اس میں مشکلات تھوڑی سی ضرور ہیں. قطر ایئر ویز نے کچھ پروازیں پاکستان کی معطل کی ہیں کچھ شہروں کے لیے. اس کے علاوہ پاکستان کو جو بھارت کے اوپر سے پروازیں گزر کے جاتی تھی، جو ملیشیا، انڈونیشیا یا فلپائن کی جانب، وہ صرف ایک ہفتے میں 6 پروازیں پاکستان سے جاتی تھیں، وہ متاثر ہوئی ہیں. تھوڑا بہت نقصان چند کروڑ روپے کا پاکستان کو ضرور ہوا ہے، لیکن جو بھارت کی ایویشن انڈسٹری تباہی پر دھانے پر آ چکی ہے، پاکستان کو اس میں کوئی فلیکسیبلٹی شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بھارت کو خود گھٹنوں کے بل پاکستان کے پاس آنا پڑے گا. ممکن ہے کہ مودی صاحب کا ایک فون اور پھر ٹرمپ صاحب کے پاس آئے کہ ٹرمپ صاحب بچا لیجئے، ٹرمپ صاحب ہماری جو فضائی حدود کی وجہ سے ہماری ایویشن انڈسٹری تباہ ہو گئی ہے، آپ ہمیں بچا لیں اور پاکستان سے کہیں کہ ہمارے ساتھ رعایت کرے. ہم ڈائریکٹ کہیں گے تو ہمارا تو الیکشن تباہ ہو جائے گا، ہمارے ملک میں ہماری کیا عزت رہ جائے گی. ٹرمپ صاحب پھر جب فضائی حدود کھلوا دیں گے تو پھر وہ کہیں گے دیکھا ہم نے پاکستان کو ڈرا کر فضائی حدود کھلوا لی. تو بھارتی رویہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. 10 مئی کے بعد جس طرح بری طرح بھارت ایکسپوز ہوا، جو بڑا بھائی بننے کا اس کا خواب، اس کا امیج تھا، وہ بری طرح تباہ ہو چکا ہے. اور اب وہ در ٹھوکریں کھاتا پھر رہا ہے. ہر ملک کے اندر جا کے فرام دا اسکریچ وہ دوبارہ سے اپنا تاثر بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم اس خطے کے بڑے بھائی ہیں، ہم تو چین کو بھی ناکو چنے سے پوا سکتے ہیں. لیکن اب بھارت کی ان گیدڑ بھپکیوں اور بھارت کے جو ان دعووں کو کوئی ملک قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. ایون روس اور امریکہ جو اس کے بہت کلوز پارٹنر، اسٹریٹجک پارٹنرز تھے، انہوں نے بھی ان کو ہری جھنڈی دکھا دیا، ٹھینگا دکھا دیا کہ بھائی جاؤ پہلے اپنے مسئلے حل کرو، اپنے جو بائیلیٹرل ایشوز ان کو حل کرو. اگر ہماری سالسی کی ضرورت ہے ہم آپ کی مدد کرنے کو تیار ہیں. اپنے مسئلے حل کرو، پھر ہمارے پاس آنا، پھر ہم آپ سے تجارت کریں گے، پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے. تو یہ صورتحال بھارتی ایویشن انڈسٹری کے لیے انتہائی خطرناک ہو چکی ہے. ایئر انڈیا نے تحریری طور پر لکھ کے اپنی حکومت کو بتا دیا ہے کہ آپ ہمیں بچا لیں. آپ اگر یہ مسئلہ حل نہیں کر سکتے سفارتی سطح پر تو پھر ہمیں گرانٹ دیں، ہمیں سبسڈی دیں، ہمیں کچھ پیسے دیں تاکہ ہم اس ایئر لائن کو وائبل بنا سکیں. میں ہوں خرم کلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں 24 ڈیجیٹل.